सुप्रीम कोर्ट में पेश की थी उनके ताया अबू के मुतल्लिक, और ताया अबू की जो सारी करतूतें थीं उसमें सारा ये जनाब टब्बर जो है वो तकरीबन हिस्सा बकदरे जुसा जो है वो बीच में शरीक था। वो 10 जिल्दें थीं। उस 10 जिल्दों के अंदर जो इनकी क्राइम उसकी ऐसी ताबनाक, बेमिसाल, लाजवाल, शानदार हिस्ट्री शीट बयान की हुई थी कि अक्ल दंग रह जाती थी। और फिर उसी 10 जिल्दों के अंदर, उस 10 जिल्दों से मुतल्लिका जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, उसके अंदर इनके ताया अबू को सिसिलियन माफिया करार दिया गया था। इनके ताया अबू को और इनके पूरे खानदान को जो है वो गॉडफादर माफिया करार दिया गया था। इनके ताया अबू को और इनके खानदान को एल कैपोन माफिया करार दिया गया था, और कहा गया था कि ये करप्ट हैं, बददियानत हैं, चोर हैं, झूठे हैं, खाइन हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये सुप्रीम कोर्ट के जो किसी भी मुल्क की सबसे आला अरफा अदालत होती है, फोरम होता है फैसला करने के हवाले से। तो जब सुप्रीम कोर्ट के आप टेस्टिफाइड, रेक्टिफाइड, वेरीफाइड, सिंप्लीफाइड, प्योरीफाइड जो है वो चोर, डाकू और खाइन क्लियर हो चुके हैं, तो इस पे मेरा क्या कसूर है? इमरान खान साहब क्या कसूर? हम जब कहते हैं तो आप असेंबली के अंदर खड़े होकर कहते हैं जनाब ये बदतमीज हैं। नहीं जनाब, अदालत ने आपके मुतल्लिक फैसला दिया हुआ है। आपके टब्बर और आपके टब्बर के जो सरबराह है, क्यों दिया हुआ है ये भी सुन लें। अब सूरत हाल यह है कि इस पाकिस्तान के अंदर इमरान खान साहब पिछले 4.5 महीनों से मेरे और आपके बच्चों की और हमारी जिंदगियां संवारने के लिए मेहनत कर रहे हैं कि जो खाली खजाना इस सिसिलियन माफिया ने, गॉडफादर माफिया ने, एल कैपोन माफिया ने, इस पंजाब स्पीड, ये समझते थे पंजाब स्पीड काम करने के हवाले से, नहीं, ये करप्शन के हवाले से पंजाब स्पीड थी, ये टकेमारी के हवाले से पंजाब स्पीड थी, ये लुटमार के हवाले से पंजाब स्पीड थी। और इनकी स्पीड वाकई बड़ी जबरदस्त थी। इतनी जबरदस्त स्पीड थी कि 1200 अरब रुपए का मकरूज पंजाब छोड़ के गए कि जो सूबा चौधरी परवेज लाई साहब आपको 150 अरब सरप्लस पे दे के गए थे, और बीच में आपने 2 दफा 600 800 अरब का कर्जा जो है वो रिशेड्यूल करवाया था। तो जनाब हमजा शहबाज साहब, आवाम की आंखों में धूल मत झोंकें। अब जो आपकी इस वक्त ड्यूटी लगी हुई है कि इस चोर बाजारी की और लुटमार की जो आपने एहतसाब और हिसाब किताब देना है, वो हिसाब किताब दें। इमरान खान साहब सुरखरू हैं। आखिरी अभी जो अबू जहबी के हवाले से जो है वो एक हमारा रिलेशन का एक जनाब एस्टेब्लिश हुआ, वो इनको हजम नहीं हो रहा। ये समझते थे तुर्की वाले इनके जो है वो फूफी के पुत्र हैं, या चाइना वाले जो है ना इनके रिश्तेदार हैं जो इनकी मर्जी के बगैर हिलेंगे नहीं, या सऊदी अरब वाले जनाब इनके खास जो है ना वो कोई कजन है कि जो इन्हीं के साथ जो है वो मामला करेंगे। नहीं जनाब, सऊदी अरब, तुर्की, चाइना, यूएई, अबू जहबी और तमाम ममालिक, जब उन्होंने देखा कि पाकिस्तान के अंदर ऐसी क़यादत आई है जो क़यादत दयानतदार है, जो क़यादत जुर्रतमंद है, उनकी आंखें खुल जाती हैं कि जब इमरान खान साहब 6 बंदों के साथ या 7 बंदों के साथ उनके मुल्क में उतरते हैं। वो तो आदि थे 40, 50, 60, 100 का पूरा जलसा आले शरीफ जो है वो अपने टब्बर, मियाँ बीवी, बच्चे समेत बमा अहलो याल, वो जो शादी में कार्ड आता है ना कि जनाब चौधरी फलां साहब बमा अहलो याल, ये जनाब मियाँ नवाज शरीफ साहब बमा अहलो याल, सारा टब्बर, ददपोतरे भी, चचेर भी, मलेर भी, फफेर भी, वो आपके मियाँ मंशा साहब भी जो इनके इन्वेस्टर थे, जिनके त्यारे पे इन्होंने कैंपेन चलाई थी 2013 की, ये 100 बंदा लेके जाया करते थे। तुर्की वाले हैरान हो गए, यार 6 बंदों के साथ वजीर आजम आ रहा है पाकिस्तान का। सऊदी अरब वाले हैरान है जी, 7 बंदों के साथ वजीर आजम पाकिस्तान आ रहा है। यूएई वाले हैरान है जनाब, 3 बंदों के साथ वजीर आजम पाकिस्तान आ रहा है। उन्हें एहसास हो गया कि अब जो क़यादत आई है वो लुटमार करने के लिए नहीं आई। अब जो क़यादत आई है अपने खानदान को शालामार बाग की सैर कराने की तरह मुख्तलिफ ममालिक की तरफ ले जाने के लिए नहीं आई। अब जो क़यादत आई है वो मलीहा लोधी को जो है वो पीछे बैठा के आगे अपनी जनाब मिसिस को बैठा के जो है वो वायलेशन करने वाले नहीं आई। वो रूल्स एंड रेगुलेशन के मुताबिक पाकिस्तान के एथिक्स और कोड ऑफ एथिक्स और पाकिस्तान की डिग्निटी को प्रमोट करने के लिए आई है। उन सारों ने फिर पाकिस्तान के लिए दिल खोल दिया, खजाने खोल दिए, इमदाद भी है, कर्ज भी है, तिजारत भी है। अब ये जो पाकिस्तान की इकोनॉमी प्रमोट हो रही है, इनसे हजम नहीं हो रही, और ये झूठे किस्म के फैक्ट एंड फिगर्स लाकर ये लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश करते हैं। इंशाल्लाह पाकिस्तान तरक्की करेगा, इमरान खान साहब की क़यादत पे करेगा, और पंजाब
سردار عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں ہر آنے والے دن میں جو ہے وہ ترقی کرے گا. چوہان صاحب آج نون لیگ والے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں میاں نواز شریف سے ملنے نہیں دیا جا رہا, عثمان بخاری باقی لوگ ہیں کہہ رہے ہیں کہ ہمیں روکا جا رہا ہے ملنے سے. ایسی یار آپ کے سامنے ہے, محترمہ مریم نواز صاحبہ جاتی ہیں, حمزہ شہباز صاحب جاتے ہیں, شہباز شریف صاحب کی بھی ملاقات ہو جاتی ہے. اب عظمیٰ بخاری کی کوئی میری بہن ہے, انتہائی قابل احترام ہے, اس طرح کی 7500 جو ہے وہ نون لیگ کی جو ہے نا وہ کارکنان ہیں. اب وہ سارے کہیں جی ثانوی ملن دیو جو ہے نا, تو جناب یہ قومی مجرم ہے. قومی مجرم کو جو ہے جس طرح قومی کھیل کی حفاظت کرنی پڑتی ہے, قومی پھول کی, قومی لباس کی, اسی طرح قومی مجرم کی بھی جو ہے وہ حفاظت کرنی پڑتی ہے. تو قومی مجرم کو جو ہے وہ ہر کسی سے ملانے نہیں دیا جاتا. کچھ پتہ نہیں جانا کون سا کوئی سیکورٹی ایشو آ جائے یا کوئی دوسرا پرابلم آ جائے. ہماری معیشت جو ہے وینٹیلیٹر پہ ہے اور گروتھ ریٹ ہے وہ بھی کم ہو رہا ہے, تو کیا آپ کہیں گے؟ دیکھیں ساری دنیا جانتی ہے کہ 4.5 مہینوں میں 6 ممالک فرنٹ فٹ پہ آئے. ابو ظہبی کا ولی عہد 12 سال بعد پاکستان آئے, 12 سال بعد, جو انہوں نے پھر تجارت کا, امداد کا, قرض کا جو پیکج لیا جو اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. باقی تمام ممالک ان کے ہوش اڑے ہوئے. میں نے سچی دوبارہ بات ریپلیکیٹ کر دیتا ہوں, ان کی نون لیگ کی اور آل شریف کی غلط فہمی تھی کہ ترکی والے ان کے رشتہ دار ہیں, چائنا والے ان کے چچیر ہیں, سعودی عرب والے تو ان کے گھر کے جناب خاص بندے ہیں, ہمارے علاوہ تو یہ کسی سے کوئی معاملہ نہیں کریں گے. ہم نہیں ہوں گے تو جس طرح وہ بھٹو صاحب کہتے تھے ہمالیہ روئے گا, نہ ہمالیہ رویا نہ کچھ جناب شملہ پہاڑی روئی. اسی طریقے سے کوئی فرد بھی معاشرے, سوسائٹی اور ریاست کے لیے وہ کوئی اہمیت نہیں رکھتا. اہمیت رکھتا ہے ریاست, اہمیت رکھتی ہے معاشرہ, اہمیت رکھتے ہیں ملک, اہمیت رکھتا ہے آئین, اہمیت رکھتا ہے اصول و ضوابط. تو جناب عمران خان صاحب نے جس ڈگنیٹی کے ساتھ ان کے سامنے اپنا جیسچر دیا, شرافت, دیانت, متانت اور کفایت شواری, تمام ممالک نے اس کو ایکسپٹ کیا کہ اب جو رجیم آئی ہے, اب جو حکمران آئے ہیں, یہ ہم سے خزانہ لے کے 4 مہینوں بعد منی لانڈرنگ کے ذریعے سے جو ہے وہ باہر کے ملکوں میں نہیں لے کے جائیں گے, یہ اپنے ملک میں لگائیں گے. جب وہ فلی سپورٹ کر رہے ہیں ان کو ہضم نہیں ہوگا. صاحب یہ بتائیے کہ جو سرٹیفائڈ آپ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے سرٹیفکیٹ دیا ہے چور کرپشن کا نون لیگ کو, وہی سپریم کورٹ, وہی چیف جسٹس اب کہہ رہی ہے کہ یہ جو حکومت ہے یہ نااہل ترین حکومت ہے, وہ بھی تو آپ کو سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں. میں بتا دیتا ہوں, دیکھو ایک ہوتا ہے ریٹن, ایک ہوتا ہے زبانی کلامی. ماں باپ ریٹن جو ہے نا آگ کرتے ہیں, آگ کرتے ہیں نا ریٹن, آگ ہونے کے بعد بچہ گیا, خاندان سے بھی گیا, وراثت سے بھی گیا. ایک ہوتا ہے زبانی کلامی, ماں دن میں 7400 گالیاں نکالتی ہے جناب بچے کو, جناب پھر سینے سے لگا لیتی ہے. باپ بھی جناب برا بھلا کہتا ہے, جناب پھر سینے سے لگا لیتا ہے. یہ ریٹن ان کو جناب دیا گیا ہے, آگ نامہ, شرافت کے میدان میں سے, اخلاق کے میدان میں سے ریٹن کہ تم چور ہو, ڈاکو ہو, خائن ہو. تو جناب ہمارے حوالے سے اور باقی بھی جو حکومتیں آتی ہیں, کوئی ڈپارٹمنٹ آتے ہیں, وہ سپریم کورٹ میں نے پہلے بھی کہا ایک باپ کا درجہ رکھتی ہے, چیف جسٹس اور تمام ججز ریسپیکٹیبل ہیں, وہ اگر کوئی کمنٹس دیتے ہیں تو ان کا رائٹ ہے. سر یہ بتائیے گا کوڑکپا جیل کے باہر آپ کی جو تصویر کو آگ لگا دی گئی ہے, کوڑکپا جیل کے باہر, بچہ کیا سن رہے ہیں بہت جلدی میں سر کوڑکپا جیل کے باہر آج آپ کی تصویر کو آگ لگائی گئی, نون لیگ کے کارکنان کی جانب سے نعرے بازی بھی کی. کیا جرم کیے ہے آپ نے ایسا کہ جو آپ کے خلاف اس طریقے سے احتجاج کر رہے ہیں لوگ؟ سر عمران خان صاحب کے بعد اگر آل شریف کی نیندیں اڑتی ہیں یا رات کو ڈرونے خواب آتے ہیں تو میں فخر سے کہوں گا وہ فیاض الحسن چوہان کی صورت میں آتے ہیں. اور میرا ایک منٹ جی, میں کرپٹ اور بددیانت سسیلین مافیا, گاڈ فادر مافیا کے خلاف جد و جہد کرنا میں اپنا فخر محسوس کرتا ہوں. فخر, جنہوں نے 40 سال اس ملک کو لوٹا, جس کے خلاف میں نے تحریکیں چلائیں, جس کے خلاف میں نے جیلیں کاٹیں, جس کے خلاف میں نے جناب سینے پر زخموں کے پھول سجائے, حوالاتیں 40 دفعہ سے زائد کاٹیں اپنی پچھلی 38 سال کی سیاسی زندگی میں, انہی سسیلین مافیا کے خلاف. ان کو بے نقاب کرنا, ان کی چوری کو, ڈکیتی کو, قتل و غارت گری کو بے نقاب کرنا میرا فرض ہے. پھر اپنے اسپیسیفک انداز سے میں ان کا نقشہ کھینچتا ہوں. یہ رات کو بیٹھ کے پھر سارے جو ہے نا آل شریف جو ہے نا اور ان کے حواری پھر جو ہے وہ روتے ہیں اور دھوتے ہیں, تو تصویر جلائیں گے تو میرا فخر ہے کہ چور, لٹیرے اور نوسر باز جو میری تصویریں جلا رہے ہیں. قومی مجرم جو ہے ان کی حفاظت ہی کرتے رہیں گے یا قومی دولت بھی برآمد ہوگی؟ سر انشاءاللہ قومی دولت برآمد ہوگی سب سے, نواز شریف صاحب سے بھی, زرداری صاحب سے بھی, اس کے بعد ابھی باری آنی ہے ساروں کی جو ہے نا مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی,
असफंदियार वली साहब की भी, महमूद खान अचकजई साहब की भी, इन्होंने सारों ने जो बमा अहलो अयाल लूटपाट की है और अभी भी ये मिन्नतें तरले कर रहे हैं, मिन्नतें कर रहे हैं, ना माने। 4 महीने हो गए ये नहीं मान रहे, ये मिन्नतें कर रहे हैं हमारी जान छोड़ो, जो लेना है लो, जो हमसे मामला करना है करो, हमें लंदन जाने दो। लेकिन अब सऊदी अरब के सरूर पैलेस में लुत्फो सरूर की महफिलें नहीं होंगी। अब यहाँ पे थोड़ी सी जनाब चक्की भी पीसनी पड़ेगी, थोड़ा सा अपनी चक्की में जो है ना वो झाड़ू भी फेरना पड़ेगा, क्योंकि जो झाड़ू आपने पाकिस्तान के खजाने पे फेरा है ना 40 साल, हल्का सा झाड़ू जो है वो अपने कमरे का भी फेर लो जना। ये आप काफी खुश होते हैं कि जब मुखालफिन के केस नैब में चलते हैं, उनको आप करप्ट भी कहने का आपको मौका मिलता है, चोर कहने का भी मौका। जब इमरान खान को नैब जो है वो तलब करती है तो फिर आप तो अदालत तो हमने सुनी थी, अब तो इन्हें वजीर आजम आपने ईजाद की है, आखिर इमरान खान की नैब क्यों नहीं तलब कर सकता? देखो जी, मैं तो अपना जवाब दूंगा। नैब हर किसी को बुला सकती है, सुप्रीम कोर्ट हर किसी को बुला सकती है, लाहौर हाई कोर्ट हर किसी को बुला सकती है, अदालतें हर किसी को बुला सकते हैं। हमें ये चीज़ नहीं कहनी चाहिए कि हमें बुलाया तो हमारी तौहीन है। ठीक है जी, मुझसे भी जो है वो नोटिस मांगा गया, जो है वो पिछले दिनों जब एक हमने इवेंट के हवाले से जो है ऐलान किया लाहौर हाई कोर्ट ने, कोई मसला नहीं, कोर्ट्स का राइट है जिस मर्जी को बुलाए। लेकिन इमरान खान साहब की 3.5 घंटे या 4 घंटे की ट्रैवलिंग हेलीकॉप्टर की, 3.5 घंटे या 4 घंटे, जो उसके प्राइवेट